बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। आज हम सबसे पहले तो आपसे एक अफसोसनाक खबर शेयर करते हैं कि कोयटा के नवाई इलाके मारगट में बारूदी सुरंग का धमाका हुआ, जिसके नतीजे में इब्तदाई तौर पर 4 अफराद जाँ बहक हुए हैं। पुलिस का कहना है कि धमाके में 3 अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं, जिन्हें फौरी तौर पर तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस ज़राए के मुताबिक सुरंग के धमाके के बाद इलाके में पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई है और बम डिस्पोजल स्क्वाड के अमले को भी तलब कर लिया गया है। अल्लाह पाक से दुआ है कि इस हमले में, धमाके में जो अफराद शहीद हुए हैं, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए और जो ज़ख्मी हैं उनको अल्लाह पाक सेहत अता फरमाए। उसके अलावा बात करते हैं कि आज सेनेट में भारतीय जारियत के खिलाफ करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली गई है। सेनेट ने हालिया भारतीय जारियत के खिलाफ करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली, जिसमें नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब ने हालिया भारतीय जारियत के खिलाफ करारदाद पेश की, जिसे ईवान बाला ने मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर लिया। करारदाद के मतन में कहा गया है कि पाकिस्तान को पहलगाम वाक़या से जोड़ने के इल्ज़ामात मुस्तरद करते हैं। भारतीय हुकूमत बदनीति पर मबनी मुहिम चला रही है। भारत को दूसरे ममालिक बशमूल पाकिस्तान में दहशतगर्दी पर काबिल एहतसाब ठहराया जाए। पाकिस्तान कश्मीर की हमायत जारी रखेगा। इस हवाले से नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब ने कहा कि सिंध ताश मुआहदा यकतरफ़ा मुअत्तल नहीं किया जा सकता। मुआहदे में लिखा है कि इसे ख़त्म करना है तो इत्तफ़ाक़ राय से होगा। पानी 24 करोड़ पाकिस्तानियों की लाइफ लाइन है। कौमी सलामती कमेटी कह चुकी है कि पानी बंद करना जंग के मुतरादिफ होगा। सेनेट में कायदे हज़्ब इख्तलाफ शिबली फराज साहब ने ईवान बाला में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि करारदाद में ईवान का दुश्मनों को मुश्तरका पैगाम गया है। भारत ताक में रहा है कि कैसे पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जाए। पाकिस्तान को बदनाम करने की भारत की ख्वाहिश पूरी नहीं हुई। भारत ने हर बैनुल-अक़वामी फ़ोरम पर हमारी मुखालफत की है। उसके अलावा हम बात करते हैं कि भारत के खिलाफ पाकिस्तान की सियासी जमातें मुत्तहिद हैं। जारियत का भरपूर जवाब देने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भारत की जानिब से सिंध ताश मुआहदे की मुअत्तली समेत दीगर इक़दामात की शदीद मज़म्मत करते हुए कहा कि भारत के इक़दामात न सिर्फ गैर कानूनी हैं बल्कि इंसानियत और इंसानी इक़दार के ख़िलाफ़ भी। बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि इस पर हम न सिर्फ हुकूमत के शाना बशाना खड़े होंगे और सड़कों पर ही नहीं बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पर भी पाकिस्तान और इंडस का मुकदमा उठाएंगे और भारत के इस इक़दाम का मुंह तोड़ जवाब देंगे। उसके अलावा चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर अली ख़ान साहब की आज सुबह समर टीवी पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि भारत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपने मज़मूम अज़ाइम में कभी कामयाब नहीं होगा। पाकिस्तान अपने दिफा का पूरा हक और सलाहियत रखता है। पीटीआई अपनी कौम और पाक फ़ौज के साथ मुत्तहिद और यक ज़बान होकर खड़ी है।
مجھے امید ہے کہ حکومت پاکستان کے دفاع کے لیے بھارتی اقدامات کا ہر فورم پر بھرپور جواب دے گی۔ اس کے علاوہ جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر بھارت نے حملہ کیا تو اپنے وطن عزیز کا دفاع اپنی قربانیوں سے کر سکتے ہیں۔ بھارت کی جانب سے سیالکوٹ میں ناشتہ کرنے کے بیان پر انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھیوں کو بھی دیوبند میں چائے پینے کا شوق ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپنی غلطیوں کو چھپانے اور اپنے گناہوں سے لوگوں کی نظر ہٹانے کے لیے پاکستان پر الزام لگانا بڑا آسان ہے۔ بھارت اپنی ناکامیوں کا ملبہ پاکستان پر ڈالنے کی کوشش نہ کرے۔ بھارت اپنے مکروہ عزائم کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ بھارتی جارحیت کے خلاف پوری قوم ایک ہو جائے۔ اس کے علاوہ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پہلگام میں سیاحوں پر حملہ ایک فلیگ آپریشن تھا۔ بھارت اپنے مکروہ عزائم میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ انہوں نے بھارتی جارحیت کے خلاف پوری قوم کو متحد ہونے کا مشورہ بھی دیا ہے۔ اس کے علاوہ ہم بات کرتے ہیں کہ ارشد ندیم کو دعوت دینا نیرج چوپڑا کو مہنگا پڑ گیا۔ بھارت کے 2 بار کے اولمپک میڈلسٹ نیرج چوپڑا نے پاکستانی جیولن تھرو کے اولمپک چیمپئن ارشد ندیم صاحب کو بنگلورو میں ہونے والے نیرج چوپڑا کلاسک میں شرکت کی دعوت دینے پر اٹھنے والے تنازع پر وضاحتی بیان جاری کیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ یہ دعوت پہلگام میں ہونے والے دہشت گرد حملے سے 2 روز قبل دی گئی تھی اور اس کا مقصد کھیل کے فروغ کے سوا کچھ نہیں تھا۔ نیرج نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری بیان میں کہا ہے کہ میں عموماً کم بولنے والا انسان ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر کچھ غلط ہو تو خاموش رہوں۔ میرے ملک سے محبت اور اپنے خاندان کی عزت پر سوال اٹھانا ناقابل برداشت ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ارشد ندیم کو دعوت صرف ایک ایتھلیٹ کی طرف سے دوسرے ایتھلیٹ کے لیے تھی، جس کا مقصد عالمی معیار کے مقابلے بھارت میں منعقد کروانا تھا۔ پہلگام واقعہ سے 2 دن قبل تمام ایتھلیٹس کو دعوت نامے بھیجے گئے تھے۔ اس کے باوجود مجھ پر اور میرے خاندان پر تنقید اور نفرت کا جو طوفان آیا ہے وہ افسوسناک ہے۔ نیرج چوپڑا نے اس بات پر زور دیا کہ پہلگام واقعہ کے بعد حالات یکسر تبدیل ہو گئے ہیں اور اب ارشد ندیم کی شرکت ممکن نہیں۔ میرے ملک اور اس کی مفادات ہمیشہ سب سے پہلے ہیں۔ میں ان تمام متاثرین کے لیے دعاگو ہوں جنہوں نے اپنے پیاروں کو کھویا۔ پورا ملک دکھی اور غصے میں ہے اور مجھے یقین ہے کہ ہمارا رد عمل ہماری قومی طاقت کی عکاسی کرے گا۔ نیرج نے کہا کہ وہ کئی برس سے ملک کی نمائندگی فخر سے کر رہے ہیں، اب ان کے کردار پر سوال اٹھانا تکلیف دہ ہے۔ کچھ میڈیا حلقے غلط بیانی کر رہے ہیں اور ان کی والدہ کے گزشتہ بیانات کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ نیرج چوپڑا نے کہا کہ ہم سادہ لوگ ہیں، ہمیں کسی اور زاویے سے نہ دیکھا جائے۔ جھوٹے بیانیے بنانے سے سچ نہیں بدل جاتا۔ میں اور بھی محنت کروں گا تاکہ دنیا بھارت کو فخر، عزت اور حسرت سے دیکھے۔ پاکستان کے اولمپئن جیولن تھرو ارشد ندیم صاحب نے بھارت میں ہونے والی کلاسک جیولن تھرو مقابلے میں شرکت سے معذرت کر لی تھی۔ چند دن قبل لاہور میں وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے
تو ارشد ندیم صاحب نے کہا کہ 20 مئی کو بھارت میں ایونٹ ہے، جبکہ 22 مئی کو ایشین چیمپئن شپ کے لیے روانگی شیڈول ہے، اس لیے بنگلورو کلاسک جیولن تھرو میں جانا ممکن نہیں۔ نیرج چوپڑا نے یاد رکھا اور مجھے شرکت کی دعوت دی، اس پر میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔